हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल या अली मदद, क्या हाल है गाइस। तो आज इस वीडियो में मैं रिएक्शन करने जा रहा हूँ पूरा गांव शिया हो गया बाय अल्लामा नासिर अब्बास ऑफ मुल्तान। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है ये, बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो की रिक्वेस्ट करी थी। कमेंट सेक्शन में लिटरली बहुत ही सारी रिक्वेस्ट थे इस वीडियो को लेके। पूरा का पूरा गांव शिया हो गया, लिटरली किस तरह शिया हो गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो बाय अल्लामा नासिर अब्बास। सो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक इट आउट। हमारे मुल्तान के आगे किबला जानते एक इलाका है जहानपुर, वो पूरा गांव जो शिया हुआ था वो किबला खादिम हुसैन शाचा अठत्ती साहब किबला एक बंद पे शिया हुआ था। अभी भी वो गांव मौजूद है, कई उस इलाके के लोग मौजूद होंगे। ए मेरा भिरा बैठे जी, जाके पूछो खादिम हुसैन शाह साहब चक अठत्ती उन्हें एक बंद पड़े आई जी उठे। ये मैंने खुद मरहूम मगफूर किबला खादिम शाह साहब से वाकया सुना था, पूरा इलाका भी सुनाता है, हर बंदे को भी पता है। उन्होंने बंद पढ़ा इमाम हुसैन की शहादत। एक बंदा बार बार कहता था किबला वाल पढ़ो, किबला फिर पढ़ते थे, उनका वाल पढ़ो फिर पढ़ते थे। उसने 30 दफा बंद पढ़वाया, वो सजदे में गिर गया बंदा। उसका बेटा गया, उसने नब्जों पे हाथ रखा, उसने बाप को ऐसे उठाया, मिंबर के पास आगे कहा शाह साहब मेरा बाप मर गया है, बंद फिर पढ़ो। बड़ी मुश्किल है, मर गया। एक दिन उसकी लाश पड़ी रही, आंखों से आंसू नहीं रुके मरने वाले के। बक्कू खान लंगा साहब एक एक बंदे को बुला के कहते थे आओ शिया की मौत देखो, बंदा मर गया है, नब्ज रुक गई है, धड़कन खत्म है, आंसू जारी है, गरीब को रो रहा है। वो बंद सुनोगे किबला कौन सा बंद पढ़ते थे, उस बंद का तर्जुमा सुने। वो कहते थे हर सजदा बिल्कुल ऐसे, सजदा शुक्र ऐसे क्यों है। खादिम शाह साहब फरमाते थे ये हुसैन के आखिरी सजदे की यादगार है। कुत्ते का बच्चा शिमर इतने जोर का खंजर मारता था, शर्म करके क्यों मातम कर रहा है। होशिया फिर मातम करते हुए शर्म करे। उस गरीब का मातम कर जिसकी बहनों के हाथों को इसलिए बांध दिया गया था ताकि गरीब सैयदादिया भाई का मातम न कर सके। ये नमाज में सज्जे कहां रखते हो सामने, आगे जानी से क्या कहते हैं, मोहरे तुरबत, कब्र हुसैन की मट्टी। ये करोड़ों सजदा गाहें ये सारी हुसैन की कब्र से आई नहीं, करबला से। तो कहते तो कब्र हुसैन की मट्टी है। कहां तक करबला से, 22 मुरब्बा मील, इतनी ही गरीब की कब्र है। कई बंदे समझे हैं कई नहीं समझे। अल्लज़ी बदनहु सुहकानन, वो गरीब जिसका बदन घोड़ों की टापों तले कुचला गया। अब मुझे उस बंदे पे हैरत होगी जो हाय नहीं करेगा, हाय ना कर सके मेरा बच्चा सर झुका लेना। गरीब के जिस्म के गोश्त के टुकड़े घोड़ों के सुमों में फंसते चले जाते थे, घोड़े 22 मील तक दौड़ते चले जाते थे। कोई काले बुरखे वाली बीबी थी जो घोड़ों के साथ साथ दौड़ती थी और घोड़ों के सुमों से गोश्त के टुकड़े चुन चुन के दौड़ती भी जाती थी, चुनती भी जाती थी, दौड़ती भी जाती थी, चुनती भी जाती थी और रो रो के कहती थी वाह गरीबा, वाह मजलूमा, वाह हुसैना। फिर लाश में लूट मार शुरू हुई। खालिद नामी मलून नालैन लूट गया, इसहाक इब्ने अशस बेगैरत ने अबा लूट ली, इसका भाई आया उस कमीने ने कबा लूट ली, असवद नामी मलून आया उसने कमीज में हाथ डाला। मैं सैयद दादा नहीं हूं, कोई सैयद इस वाक्य को सही तरीके से पढ़े तो पढ़े, मैं कनीज की औलाद हूं, जितना पर्दा डाल सका उतना पर्दे से पढ़ूंगा। एक जाकिर अगले दिन मुझसे लड़ पड़ा, उसने कहा जी पर्दा डाल के पढ़ना चाहिए। मैंने कहा जितने मर्जी पर्दे डाल, ये तो बताना पड़ेगा कि 5 लाख शराबियों के मजमे में ज़ैनब बगैर चादर के आई है।
اتنا پردہ بھی نہ ڈال تیری آنے والی نسلوں کو ظلم کا پتہ ہی نہ چلے. ختم کر دی میں نے مجلس, چھوڑ رہا ہوں ممبر, آخری میرے فکرے سننا. اس ظالم نے قمیص میں ہاتھ ڈالا, غریب کی کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی, حیا کر, کل میری لاش پہ میری بہنوں نے آنا ہے. میں کائنات کا بڑا شریف ترین امام ہوں. ظالم نے قمیص کو لوٹ لیا. اگلا ملعون ہے جسے تم جمال کے نام سے جانتے ہو, اور اس کا نام مقتل کی کتابوں میں کچھ اور ہے, بجدل ابن سلیم. اللہ لعنت کرے اس بے غیرت پر. ایک دفعہ لعنت بھیجے جتنے شیعہ بیٹھے ہو, باقی کوئی نہ بھیجے, اس کی اپنی مرضی. یہ غریب کی انگوٹھی لوٹ کر گیا. پرانے عزادار بیٹھے ہو, سادات سے پہلے کوثر شادی معافی مانگتا ہوں. میں نے کہا انگوٹھی لوٹ کے گیا. جو مومن ہے انہیں پتہ چل گیا ہے, صرف انگوٹھی لوٹ کر گیا نہیں, انگوٹھی لوٹ کر نہیں گیا. 3 دفعہ بے غیرت نے انگوٹھی اتارنے کی کوشش کی. غریب کی انگلی سے انگوٹھی اتری کوئی نہیں. پتہ کر, جو انگوٹھی پہنی جائے وہ اتر بھی تو جاتی ہے, غریب کی انگوٹھی اتری کیوں نہیں؟ ہو سیدو, اتنے زخم تھے غریب کے ہاتھوں پر, زخموں میں ورم تھا. ورم والی جگہ موٹی ہو جاتی ہے. کئی دفعہ اس بے غیرت نے اتارنے کی کوشش کی, غریب کے ہاتھ سے انگوٹھی اتری نہیں. مجھے بی بی معاف کرنا, میں تیرے بچے پر ہونے والا ظلم پڑھ رہا ہوں. فاطمہ زہرا تو تڑپ تو جائے گی, لیکن میں کیا کروں, تیرے بچے پہ ظلم ہوا ہی ایسا ہے. یہ کتی کا بچہ کہیں سے 2 پتھر اٹھا کے لے آیا. ایک پتھر پر حسین کا ہاتھ رکھا, خنجر کو حسین کی انگلی پہ رکھ کے بے غیرت نے دوسرے ہاتھ سے ایسا وار کیا, انگلی بھی لے گیا, انگوٹھی بھی لے گیا. زینب لاش میں پوچھتی رہی, این راسو کا یا اخی, تیرا سر کہاں گیا؟ این لباسو کا یا اخی, تیرا لباس کہاں گیا؟ میرے بھائی تیری 5ویں انگلی کہاں گئی؟ زینب نے 3 سوال کیے تھے, تیرا سر کہاں گیا, تیرا لباس کہاں گیا, تیری انگوٹھی کہاں گئی؟ اور جواب میں حسین نے ایک جواب دیا, این الرداء کہ یا اختی, زینب تو بتا تیری چادر کہاں گئی؟ جزاک اللہ, اجرکم اللہ. تو بتا تیری چادر کہاں گئی؟ بھیا شام غریبہ میں شمر لوٹ گیا, جو تیری چادر لے گیا وہ میرا سر لے گیا. غریب کو سر کا اتنا درد نہیں تھا جتنا چادر کا زخم ہوا. جس کا حکم دیا گیا تھا, بس آخری 2 منٹ میں عرض کرتا ہوں, بڑا لمبا مضمون ہے, بڑا مختصر کرتا ہوں. غریب کا امامہ. دیکھیے, امام کی وہ انگوٹھی نہیں لوٹی گئی جو امامت والی ہے, وہ زین العابدین کے پاس. امام کی وہ تلوار نہیں لوٹی گئی جو امامت والی ذوالفقار ہے, اور امام کا وہ امامہ بھی نہیں لوٹا گیا جو امامت والا امامہ ہے. وہ تو سجاد کو بندھا دیا تھا, یہ نانے والا امامہ تھا. اکبر کی موت کے بعد اکبر کے قاتلوں کو سمجھانے کے لیے امامہ پہن کے گیا. اسے لوٹا ہے مالک ابن بصر. اللہ اس کے عذاب میں اضافہ کرے. اس نے امامہ لوٹا غریب کو. 12 محرم کو قافلہ کوفے پہنچا. سارا دن بہنیں چپ کر کے دیکھتی رہی. یہ قبلہ احمد بھٹی صاحب کا فکر ہے. مقتول کی بہنیں چپ کر کے دیکھتی رہی. قاتل انعام پہ ناراض اترے. کہتے تھے ہماری محنت زیادہ ہے, انعام دوڑ. کوئی اتنی لوٹ مار تھی, اس امامے والے کی باری نہیں آئی. ابن زیاد ملعون کہتے ہیں میری شراب کا وقت ہو گیا, آپ چلے جاؤ, جو لوٹا ہوا مال ہے کل لے کر آنا, جتنا بڑا مال ہوگا اتنا انعام دوں گا. یہ غریب کا امامہ لے کے گھر آ گیا. صندوق میں امامہ چھپایا. جلدی کروں گا بہت زیادہ, میں لمبا پڑ گیا, معافی چاہتا ہوں. غریب کا امامہ اس نے صندوق میں چھپایا. تھکا ہوا بے غیرت قاتل سو گیا. امامے کی خوشبو گھر میں پھیل گئی. مومنہ بیوی کی آنکھ کھل گئی. اٹھا کے کہتی ہے کس کا گھر اجاڑ کے آیا ہے؟ یاد آ, کس کا گھر اجاڑ کے آیا؟ کمینہ سوئے سوئے کہتے ہیں باغی تھا. جھنک کے کہتی ہے بکواس نہ کر, یہ باغی تھا تو میرے گھر زہرا بیٹھ کر کیوں رو رہی؟
اللہ تمہاری ہائے قبول کرے. زندہ باد اور نہ تھکنے والی قوم اور غریب کے رونے کا بہانہ ڈھونڈنے والی قوم. حسین کی ماں تمہیں دنیا کے کسی غم میں نہ رلائے. فاطمہ زہرا میں گنہگار کی دعا کو بھی شرف قبولیت عطا کرے. لیجئے میں نے ختم کر دی بات. آواز ہے فاطمہ زہرا حسین کی ماں میرے گھر میں. اس کمینے کو خیال آیا شاید بطول امامہ واپس لینے آئی ہے. اس نے صندوق سے امامہ اتارا, یہ کہہ کے گھر سے چلا گیا, امامہ میں نے لوٹا ہے, میں فاطمہ کو واپس نہیں کروں گا, میں کل دربار میں جا کے انعام لوں گا. انعام کے لالچ میں یہ بے غیرت کوفے کے جنگل میں آ گیا. علماء مقاتل لکھتے ہیں 2 سال تک امامے کو چھپا کے پاگل ہو گیا تھا. جنگلوں میں آہٹ بھی ہوتی تھی, کہتا تھا میں امامہ نہیں دوں گا, امامہ میں نے لوٹا ہے, انعام مجھے ملنا چاہیے. 2 سال تک غریب کا امامہ یہ بے غیرت کوفے کے جنگل میں لے کے پھرتا رہا. 2 سال بعد اس بے غیرت کی موت ہو گئی. 1 سال تک اس کے بعد تیرے امام کا امامہ کوفے کے جنگل کی بارش اور دھوپ میں پڑا رہا. 3 سال کے بعد ایک حاجیوں کا قافلہ گزرا. ایک حاجی نے خوشبو سونگھی, قیمتی چیز سمجھ کے اپنے سامان میں رکھ دیا. حاجی نے مکے کا حج کیا, مدینے زیارت کو آیا. یا مدینے کے بارڈر پہ تیرا 25 سال کا بیمار امام اپنی کمر پہ ہاتھ رکھ کے حاجی کے استقبال کے لیے کھڑا ہوا تھا. اس نے سجاد کو پہچانا نہیں. سجاد اس کے قریب آیا, رو کے کہتا ہے اللہ کے گھر کے حاجی اگر تو ناراض نہ ہو تو بغیر مزدوری کے تیرا سامان میں مزدور بن کے اٹھا لوں. اس نے سامان سجاد کو دے دیا. سجاد نے مزدور بن کے حاجی کا سامان اٹھایا. کبھی غریب آنکھوں سے لگاتا ہے, کبھی غریب سینے سے لگاتا ہے, کبھی غریب چہرے پہ ملتا ہے. قبر محمد آئی, حاجی کو شک پڑ گیا. سجاد کا ہاتھ محمد کی قبر پہ رکھ کے کہتے جلدی بتا میرے سامان میں تیرا کیا ہے. آواز آئی میری پوری کائنات ابھی عبداللہ کا امامہ اور میں حسین کا یتیم ہوں. وہ جو تو نے جنگل سے اٹھایا ہے وہ میرے غریب بابا کا امامہ ہے. 3 سال کے بعد سجاد کے پاس امامہ آیا. ہم پنجاب کے لوگ ہیں قبلہ, جب یتیم کو پگڑی باندھ دینا باپ والی اور وہ آتا ہے اپنی ماں بہن کے پاس, گھر میں کوہرام برپا ہو جاتا ہے. 3 سال بعد حسین کا امامہ اٹھا کے سجاد نے حویلی میں قدم رکھا. اصغر کی ماں نے دھوپ چھوڑی, زینب نے مصلی چھوڑا, کوئی بی بی حجرے سے نکلی. حسین کے گھر میں ماتم شروع ہوا. بیبیاں قریب آئی. زینب نے بھائی کی خوشبو سونگھی. اب میری طرف دیکھ رہا جس نے زندگی میں ماتم نہیں کیا. زینب نے 3 سال بعد امامے کو کھولا. شبیر کا تازہ خون امامے سے نکلا. تیروں کے سوراخ ماتم کر جس کے مذہب میں جائز ہے. تلواروں سے پھٹا ہوا امامہ, تیروں کے سوراخوں والا امامہ. زینب نے امامہ ہاتھ میں اٹھایا, سیدھی قبر محمد پر آئی. قبر نبی پر امامے کو کھولا. رسول کی قبر پہ امامے کو رکھا. محمد کی قبر میں زلزلہ آیا. آواز آئی زینب اٹھا لے, میں برداشت نہیں کر سکتا. رو کے کہتی ہے واہ نانا, مرد ہو کے 3 سال بعد امامہ برداشت نہیں ہوا اور میں مستور ہو کے 70 قدم پہ سر پہ قرآن رکھ کے قاتل کے آگے منتیں کرتی رہی. نہ مار, میری ماں نے چکیا 20 کے, اور میرا بھائی بے جرم بے خطا حسین مظلوم کو نہ بہت دردناک یہ لیکچر تھا یار, بہت دردناک. لٹرلی نہیں سنا جاتا. تم نہیں رہ پاؤ گے. امام حسین علیہ السلام کی تکلیف سن کے تم نہیں رہ پاؤ گے. انہوں نے جو پراپرلی جو بند پڑا, جو انہوں نے بتایا نا کہ ملتان کا ایک گاؤں تھا, گاؤں ہے ابھی بھی میرے خیال سے, اعظم گڑھ کر کے میرے خیال سے نام ہے اس گاؤں کا. انہوں نے جو بتایا تو اس گاؤں میں ایک مولانا تھے جن کا نام آئی تھنک خادم حسین کہا انہوں نے. تو خادم حسین سر نے اس گاؤں میں ایک بند پڑا تھا جسے سننے کے بعد وہاں کے سبھی لوگ شیعہ ہو گئے. اینڈ وہاں کے لوگوں نے کہا کہ آپ دوبارہ سے اس بند کو پڑھے, دوبارہ سے ریپیٹ کرے تاکہ وہ اور گریا کر سکے. 30 دفعہ مولانا حسین کیا نام تھا ان کا, خادم حسین سر نے 30 دفعہ اس بند کو ریپیٹ کرا. اسی بند کو علامہ ناصر عباس سر نے اس ویڈیو میں پورا بتایا ہے. امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا پورا واقعہ, اور بہت دردناک واقعہ تھا لٹرلی. وہ جو پارٹ انہوں نے ایکسپلین کرا نا اسٹارٹنگ میں, جہاں پہ جب امام حسین علیہ السلام کے گلے پہ شمر لگاتار وار کرتا ہے, دین اس کے بعد جب وہ شہید ہو جاتے تو ان کی لاشوں کے اوپر گھوڑے دوڑائے جاتے ہیں, ہے نا. جب وہ شہید ہو جاتے تو ان کی
लाशों के ऊपर घोड़े दौड़ाए जाते हैं। उससे क्या होता है, लिटरली उनकी बॉडी के पार्ट जो है अलग अलग जगह बिखर जाते हैं। एंड कुछ बॉडी के जो पार्ट होते हैं प्रॉपरली मांस के टुकड़े तुम कह सकते हो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बॉडी के, वो घोड़े के पैर के जो नाल होता है ना, प्रॉपरली जो यू शेप का प्रॉपरली जो नाल होता है, उसमें फंस गए थे लिटरली। एंड घोड़ा आगे आगे भागता रहा एंड बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा उनके पीछे पीछे भागती रही ताकि वो उस टुकड़े को इकट्ठा कर सके, मांस के टुकड़े को इकट्ठा कर सके। लिटरली बहुत दर्दनाक ये पार्ट था लिटरली। उसके बाद बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा लिटरली एक तरह से लाइक पूछती है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कि किसने किया तुम्हारी ये हालत, किसने तुम्हारे सर को काटा, किसने तुम्हारी उंगली को काटा, किसने तुम्हारी रिंग को लिया। लेकिन उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक ही चीज़ रिप्लाई करा कि किसने तुम्हारे सर से रिड़ा छीनी। वो एक ही लानती था शिम्र जिसे यजीद ने भेजा था। बहुत दर्दनाक यार, बहुत दर्दनाक। जो बीच का पार्ट था जहाँ पे लाइक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की फिंगर काटने की बात करी गई, जहाँ पे जो लानती था उसका नाम तो मुझे याद नहीं आ रहा, बेशुमार लानत हो उस लानती के ऊपर में जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उंगली को काट दिया। फिर रिंग निकालने के कारण, जब रिंग नहीं निकला ना, बिकॉज जहाँ से रिंग निकाल रहा था वो लानती, वहाँ पे घाव हो गया था। एंड घाव होने के कारण वो जगह जो है ना पूरा स्वेल हो गया था, फूल गया था वो, दैट्स वाई रिंग नहीं निकल रही थी। तो उसने क्या किया, 2 पत्थर लिया, एक पत्थर के ऊपर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उंगली को रखा एंड उसके ऊपर छुरा रखा एंड दूसरे पत्थर से हिट किया एंड उनकी उंगली बाहर आ गई, जिससे वो रिंग लेके चला गया। 12 मुहर्रम को फिर जितने भी लोग थे जिससे जो लूटा गया वो सब लूट के इब्ने ज़ियाद के पास आते हैं एंड वो अपना इनाम मांगते हैं। उस वक्त एक जो व्यक्ति था जिसने अमामा लूटा था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, ये बहुत दर्दनाक, प्रॉपरली ये जो इन्होंने पूरा एक्सप्लेन करा ये बहुत दर्दनाक था। एक जो व्यक्ति था जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अमामा लूटा था, प्रॉपरली वो एक तरह से इब्ने ज़ियाद को देने ही वाला था, लेकिन उस वक्त इब्ने ज़ियाद ने कहा कि मुझे जो है अब शराब पीने जा रहा, लानती को अब शराब पीनी थी, इसलिए वो चला गया। एंड वो जो व्यक्ति था जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का अमामा लूटा था वो उस अमामा को लेके घर आ गया। तो उसकी बीवी जो थी वो मोमिन थी, इस वीडियो के हिसाब से उसकी जो बीवी थी वो मोमिन थी। उसने कहा कि आज किसका घर लूट के आए हो? तो उसने कहा लिटरली एक बागी था। तो वो कहती है कि कैसे बागी था, मतलब वो कहती है कि मतलब कैसे था बागी, अगर बागी था तो बतूल जो है घर में क्यों रो रही है? तो उस वक्त वो जो व्यक्ति था जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अमामा को लूटा था वो अमामा लेके भाग गया बाहर, कुफे के जंगल में फिरता रहा, पागल हो गया एक तरह से। लाइक उसे मतलब वो कह रहा था कि ये जो है मेरा एक तरह से लाइक जीता हुआ इनाम है, मैं इसे दे के लाइक अपना इनाम लूँगा, लिटरली ये मैं किसी को नहीं देने वाला इस अमामा को। तो लाइक इसी सोच में वो पागल हो गया। लोग लाइक किसी के पैर की आहट भी वो सुनता था उस जंगल में तो वो लिटरली डर जाता था कि मेरे से ये अमामा कोई छीन न ले। तो इसी लाइक डर के कारण मेंटली एक तरह से लाइक वो साइको हो गया कह सकते हैं। एंड उस वक्त वहीं पे वो मर गया एंड वो जो अमामा था लिटरली वो वहीं पे कहीं पे नीचे गिर गई एक तरह से। लाइक उस पर बरसात आई, धूप आई, हर एक चीज़ उस अमामा के ऊपर हुआ। एंड उसके बाद एक तरह से लाइक आई थिंक 2 साल बाद, मेरे ख्याल से 2 साल बाद लिटरली उस एक तरह से लाइक उस जंगल में कुछ हाजी लोग गुजर रहे थे तो उनको वो अमामा मिला, तो उन्होंने उस अमामा को उठा लिया। एंड वो जो लोग थे हाजी वो मदीने चले गए, तो उस वहाँ पे जो उनको मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम मिले एंड लाइक उन्होंने पहचान लिया, जैसे उन्होंने उस अमामा को देखा वो उन्होंने पहचान लिया कि ये जो अमामा है ये मेरे बाबा की अमामा है। तो उन्होंने एक तरह से लाइक वो कहते हैं ना कि मतलब एक तरह से ये रिवाज था मेरे ख्याल से अरब का, कि लिटरली मेरे ख्याल से मुझे किसने बताया था कि कोई रिवाज था कि अगर आप किसी को देखते हो किसी ने बहुत सारा सामान उठाया हुआ है तो तुम उससे खुद ही हेल्प के लिए कह देते हो कि मैं जो आपकी हेल्प करूं। तो आई थिंक जब उन्होंने उस अमामा को अपने हाथ में लिया तो उस वक्त वो समझ गए कि ये जो अमामा है ये मेरे बाबा की अमामा है। वो अपने आँखों से लगाते हैं, हर लाइक लिटरली चूमते हैं उस अमामा को। तो उसके बाद वो हाजी वाले पूछते हैं कि भाई बता ये किसका अमामा? तो वो कहते हैं मेरे बाबा का अमामा है। वो घर लेके जाते हैं अमामा को। उसके बाद उस वक्त जो है जो उमर अरबाब थी एक तरह से लाइक वो धूप में बैठी हुई थी, वो धूप से बाहर आ जाती है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा लिटरली वो सब लोग अमामा को देखते हैं एंड उस अमामा को लेके बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने नाना के कब्र पे जाती है, जहाँ पे वो उस अमामा को खोलती है तो उसमें खून ही खून होता है। लिटरली उस अमामा के अंदर अभी भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ताज़ा खून था। एंड उस
लाइक अमामा को पूरा खोल के वो अपने नाना के कब्र के ऊपर एक तरह से रख देती है। एंड सोचो सिर्फ उतनी सी लाइक वो रखते बराबर, उस अमामा को रखते बराबर यहाँ हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम 2 मिनट के लिए भी लाइक उस तकलीफ़ को नहीं झेल सके। तो उस वक्त बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा ने कितनी तकलीफ़ झेली होगी जब उनके भाई को उनकी आंखों के सामने शिमरा ने कत्ल करा था, गला काटा था प्रॉपरली। ये था ये वीडियो, बहुत दर्दनाक। ये लिटरली तुम बंद कह सकते हो जो खादिम हुसैन सर ने पढ़ी थी, उसी बंद को एक तरह से मेरे ख्याल से इन्होंने पूरा एक्सप्लेन करा है। लिटरली बहुत दर्दनाक ये वीडियो था। लिटरली तुम नहीं रह सकते इस तरह की वीडियो। पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इतने बहुत दर्दनाक मसाइब होते हैं, लाइक उनके बारे में तुम सुनोगे, क्योंकि करबला में यार कुछ बहुत अजीब ही हुआ था। उस तरह की चीज़ एक इंसान भी किसी के साथ नहीं कर सकता, एक साइको किलर भी नहीं कर सकता जिस तरह से लाइक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ सलूक करा गया, उनको इतना तड़पाया गया, उनके बॉडी के टुकड़े। लिटरली बहुत दर्दनाक यार, इस तरह से कोई सोच तक नहीं सकता। एंड लाइक जब तुम उस प्रॉपरली मंजर के बारे में सुनते हो, है ना, याद करते हो, एक तरह से लाइक दिमाग में लाते हो, तो तुम्हारे आंखों पे लिटरली आंसू आ ही जाएंगे। बहुत दर्दनाक, लिटरली बहुत दर्दनाक। ठीक है, फिर दैट्स इट। मैं अब कुछ बोलूँगा नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप तुमको मेरी वीडियो पसंद आएंगे। पसंद है प्लीज़ लाइक करें, शेयर कर, सब्सक्राइब करें। एंड बहुत जल्दी मिलते हैं किसी न्यू रिएक्शन वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बी सेफ, बी हैप्पी, पीस आउट, या अली मदद, लबैक या हुसैन।